अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। और आज मैं बड़ी एक अहम जो डेवलपमेंट है उस पर बात करूँगा। अमरीकी सदर जो बाइडन सऊदी अरब के दौरे पर हैं, वहाँ पर उनकी एक मुलाकात प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से, और वो जो गुफ्तगू उनकी हुई है, मैं आपको उसका कंटेंट आपके साथ डिस्कस करूँगा। ये इसलिए मैं आपको डिस्कस करूँगा कि उन्होंने एक मिसाल कायम की है कि अगर आपके अंदर अपनी कौमी गैरत हो, जज्बा हो, और अगर आप सेल्फ़ रिस्पेक्ट पर, अपनी कौम की रिस्पेक्ट पर आप यकीन करते हैं, तो फिर कोई बड़ी से बड़ी ताकत भी आपको नीचा नहीं दिखा सकती, और आप मजबूर कर सकते हैं उस बड़ी ताकत को कि वो आपके साथ उसी लेवल पर आके बात करे। आज जो बाइडन की मुलाकात हुई उसमें हम सब ने देखा, वो चला टीवी पर कि उन्होंने बिल्कुल इस तरह से जो हैंड शेक करने की बजाय यूँ इस तरह मुक्के एक दूसरे के साथ उन्होंने जोड़े। अक्सर लीडर यही करते हैं कोविड की वजह से, और फिर उसके बाद उनकी मुलाकात हुई। लेकिन यहाँ पर मैं एक आपको बात बता दूँ कि जो बाइडन जब आए हैं तो उनके इस्तकबाल के लिए प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान नहीं गए, वहाँ पर मकामी गवर्नर को भेजा गया। लेकिन जब यूएई के हुक्मरान वहाँ पर पहुँचे हैं तो उनका इस्तकबाल ख़ुद किया प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने। तो ये एक तरह से एक डिप्लोमेटिक स्नब था, जो पहला उनका जेस्चर था। उसके बाद जो गुफ्तगू हुई, उसके कंटेंट जो सामने आए हैं, उसमें ये कहा सदर जो बाइडन ने रिपोर्टेडली कि जो एक सहाफ़ी का जो मर्डर हुआ था टर्की में, जिसके ऊपर इल्ज़ाम था कि सऊदीज़ ने किया है, और उसमें डायरेक्टली ब्लेम किया गया था कि MBS ने उसका ऑर्डर दिया, तो उस पर ये कहा प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने कि हम वैल्यू करते हैं ह्यूमन राइट्स को, और हमने अब बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं कि आइंदा मुस्तकबिल में कोई भी इस तरह का वाक़या ना हो। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अमेरिका ने भी बहुत सारी गलतियां की हैं, और जो बहुत सारे और भी सहाफ़ी कत्ल हुए हैं, उसमें उन्होंने जो इज़राइल में जो एक सहाफ़ी शीरीन जो कत्ल हुई है, जिसको गोली लगी थी, तो उसका भी उन्होंने ज़िक्र किया कि वो भी सहाफ़ी कत्ल हुए हैं। हर एक से गलतियां हो सकती हैं, अमेरिका ने भी बड़ी गलती की। और साथ उन्होंने हवाला दिया इराक़ के अंदर जो अबू ग़रेब जेल थी, कि उसके वो आपको पता है बदनाम ज़माना जेल, उसके अंदर जो भी डिटेनीज़ थे उनके साथ जो सलूक हुआ, उसकी जो तस्वीरें आईं वहाँ पर, ये भी रिपोर्टेडली बताया गया कि वाटर बोर्डिंग भी हुई है, और कुछ सलूक नाज़ेबा वहाँ पर किया गया डिटेनीज़ के साथ, जो अमेरिकन वैल्यूज़ के मुखालिफ है, अमेरिकन कानून के मुखालिफ है। तो अमेरिकी कानून उस बात की इजाज़त नहीं देता जो वहाँ पर किया गया, लेकिन किसी बंदे को वहाँ पर सज़ा रिपोर्टेडली नहीं दी गई। और ये कहा मोहम्मद बिन सलमान ने कि आप देखें अमेरिका ने वहाँ पर क्या किया। तो सब मिस्टेक करते हैं। उन्होंने बैलेंस किया। जो उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि आप ह्यूमन राइट्स को अहमियत नहीं देते, और आपके यहाँ पर कोई वॉइस ऑफ डिसेंट नहीं होता, तो उस पर मोहम्मद बिन सलमान ने ये वाज़े किया अमरीकी सदर जो बाइडन पर कि आप भी गलतियां करते हैं, अमेरिका ने भी गलतियां की हैं। अबू ग़रैब का भी हवाला दिया, और जो अभी ये गज़ा में, शायद फ़लस्तीन में, वो जो एक सहाफ़ी जो है जिसका कत्ल हुआ है, वो कहा कि देखें वो भी तो, वो उसके बारे में बताया गया कि वो एक अमरीकी गोली थी जो उनको लगी। तो बड़ा भरपूर अंदाज में उन्होंने आपस में ये गुफ्तगू की। लेकिन एंड में ये आया कि नाउ इट इज़ टाइम टू मूव ऑन, कि दोनों लीडरों ने इस बात पर इत्तफाक किया कि अब आगे बढ़ें। यानी अब वो जो एक इल्ज़ाम था मोहम्मद बिन सलमान पर, सऊदी अरेबिया पर जो तनकीद की जाती थी, दैट हैज़ बिन पुट असाइड, एक साइड पे उसको रख दिया गया, और अब आगे की तरफ मूव करेंगे। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि और यही वजह है मोहम्मद बिन सलमान की इमरान खान से दोस्ती की, कि वो कदर इसीलिए करते हैं इमरान खान की कि इमरान खान भी कौमी गैरत की बात करते हैं, कौमी इज़्ज़त की बात करते हैं, सेल्फ़ रिस्पेक्ट की बात करते हैं, कौमी खुददारी की बात करते हैं। अगर आप थोड़ा सा एनालाइज़ करें, इनकी लाइफ को देखें MBS की, मैं थोड़ा सा आपको उसके बारे में, उनके बारे में बताना चाहूँगा। उन्होंने किस कमाल जहानत से अपनी हैसियत को मनवाया अमेरिका के सामने। जब जब वालिद हुक्मरान बने थे, तो क्योंकि वो बाकी पहले जो सऊदी हुक्मरान थे और इनके वालिद साहब वालदा मुख्तलिफ थी, तो ये ज़रा साइड लाइन थे। लेकिन उसके बाद जब ये बने तो इन्होंने इंतहाई महारत से, जो उस वक्त वलीअहद थे प्रिंस नाइफ, उनको हटाया क्राउन प्रिंस के ओहदे से, और उसके बाद ये ख़ुद
پہلے یہ ڈپٹی کراؤن پرنس بنے، پھر یہ خود کراؤن پرنس بنے، اور انہوں نے پھر جو سعودی عرب کے اندر جو بڑے بڑے لوگ تھے، جو سارے بزنس مین تھے، جو ماضی میں سعودی حکمرانوں کے بہت ساتھ تھے، لیکن لوگوں میں ایک بڑی انریسٹ تھی، نوجوانوں میں بے روزگاری کی وجہ سے، تو انہوں نے ان کو پکڑ کے ان سے ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز انہوں نے وصول کیے، جو سعودی عرب کی اکانومی میں انہوں نے پمپ ان کیے، اور جو پوری جو یوتھ ہے سعودی عرب کی، اس میں محمد بن سلمان پاپولر ہوئے۔ پھر یہ جمال خشوگی والا جب واقعہ ہوا تو انہوں نے ایک پورا سٹینڈ لیا اور انہوں نے بالکل امریکہ کے آگے جھکنے سے انکار کیا۔ اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کے جو داماد ہیں کشنر، ان کی مدد سے انہوں نے ریلیشن شپ قائم کیے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو سعودی عرب بلوا کے تو اپنے اوپر ایک بڑی انہوں نے مہر لگوائی امریکہ کی حمایت کی، اور شاہی خاندان کے اندر جو ان کی مخالفت تھی اس پر انہوں نے قابو پایا۔ جو ابراہیم ایکارڈ ہوا ہے یو اے ای کا اسرائیل کے ساتھ، اس میں بھی بیہائنڈ دا سین پرنس محمد بن سلمان کی آشیرواد تھی، اور اس کے نتیجے میں بہت سارے یعنی ایک مڈل ایسٹ میں ایک نئے جو ایرا ہے اس کا آغاز ہوا۔ جب جو بائیڈن صدر بنے ٹرمپ کے بعد تو تعلقات کشیدہ، جمال خشوگی کی وجہ سے اس کو بڑا استعمال کیا گیا، اور امریکہ نے کہا کہ بالکل ہم سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کوئی بہت زیادہ اچھے نہیں ہوں گے، بلکہ یہ بھی اعلان کیا گیا وائٹ ہاؤس کی جانب سے کہ پرنس محمد بن سلمان جو کراؤن پرنس ہیں ان کے ساتھ امریکہ بات نہیں کرے گا، یعنی جو بائیڈن بات نہیں کریں گے، صرف کنگ سلمان سے بات کی جائے گی۔ اس پر ایم بی ایس نے بڑا ایک ٹف سٹینڈ لیا، اور انہوں نے امریکی جریدوں کو یہ انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ میں بھی کوئی پرواہ نہیں کرتا جو بائیڈن کی۔ پھر چائنا میں جب ونٹر اولمپکس ہوئے تو امریکہ نے بائیکاٹ کیا، لیکن محمد بن سلمان چائنا کی دعوت پر آئے چائنا، اور امریکہ کو انہوں نے سنب کیا، ان کی بات کو نہیں مانا۔ اس کے بعد ایران کے ساتھ بھی تعلقات کو نارمل کرنے کے لیے انہوں نے مختلف جو ہے نا ممالک کی مدد سے، عمران خان کا بھی اس میں ایک رول تھا، ترکی کے صدر نے بھی ایک رول پلے کیا، اور انہوں نے ایران کے ساتھ قریب ہونے کی کوشش کی، جس سے امریکہ کے اندر ایک پوری ایک ویو ایسی گئی۔ پھر دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو محمد بن سلمان ہے وہ روس سینکشنز ہیں اس پر، امریکہ چاہتا ہے کہ روس سے کوئی تیل نہ خریدے، لیکن اپنی جو بجلی کی ضروریات ہیں سعودی عرب کے اندر، جو بجلی کے کارخانے ہیں وہ روس سے تیل لیتے ہیں، یعنی سب سے زیادہ تیل پروڈیوسنگ کنٹری ہے سعودی عربیہ، لیکن وہ اپنا تیل باہر بیچتے ہیں مہنگے داموں۔ رشیا کیونکہ سینکشنز کی وجہ سے تیل سستا بیچ رہا ہے، اس لیے وہ تیل روس سے لے رہے ہیں، رشیا سے لے رہے ہیں، تاکہ اپنے ان کے بجلی کے کارخانے چلیں۔ تو اس طریقے سے انہوں نے اپنے پیسے بھی بچائے اور امریکہ کو بھی سنب کیا۔ یہ ساری سچویشن ایسی بنائی انہوں نے کہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن اپنی پالیسیز تبدیل کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ انہوں نے اس چیز کو ریویو کیا، اور اب وہ سعودی عرب میں ہیں، اور وہاں پر جو جی سی سی کی جو یعنی گلف کوآپریشن کونسل کے ممالک کی میٹنگ ہے، اور جی سی سی پلس کی، وہ اس ریجن کے لیے اس کے لیے وہ وہاں پر موجود ہیں، اور ایم بی ایس سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے، اور کنگ سلمان سے بھی ملاقات کی ہے۔ تعلقات کو جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ محمد بن سلمان نے اپنی ذہانت سے اپنا جو ان کے پاس اثر و رسوخ تھا اس کو بہتر استعمال کرتے ہوئے انہوں نے ایسا پریشر ڈالا کہ محمد بن سلمان کی کامیاب پالیسی کے آگے امریکی صدر جو بائیڈن اپنی پالیسی کو اس پر نظر ثانی کے لیے تیار ہوئے، اور وہ وہاں پر آئے اور ان کی حیثیت کو تسلیم کیا۔ یہ بات عمران خان کہہ رہے ہیں پاکستان کے لیے کہ ہمیں دوستی چاہیے، غلامی نہیں چاہیے، برابری کی بنیاد پر دوستی۔ چھوٹا سا ملک ہے سعودی عرب، اور انہوں نے اتنی بڑی جو طاقت ہے دنیا کی، اس کے صدر کو مجبور کر دیا کہ وہ ان کی جو پالیسیز ہیں، اپنی جو پالیسیز ہیں سعودی عرب کے حوالے سے، ان کو تبدیل کرے۔ یہی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ یہ امپورٹڈ گورنمنٹ نہیں کرنے دے گی جب تک اس حکومت سے آپ نے جان نہیں چھڑائی، اور حقیقی نمائندگی پاکستان کی جو ہے، حقیقی لیڈر اگر نہیں آئے جو پاکستانی ترجیحات کے مطابق فیصلے کریں، جس سے آپ امریکہ سے دوستی کر سکتے ہیں، آپ غلامی سے بچ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ میں ہمت ہو، آپ میں قومی خودداری ہو، اور اگر آپ اپنے قوم کے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کریں، اپنے اقتدار کے لیے بیرونی آقاؤں کی طرف مت دیکھیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔